बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में कुछ गुज़ारिशात के साथ हाज़िर हूँ। नाज़रीन कराम, भारतीय हुकूमत ख़ास तौर पे बीजेपी बल्कि आरएसएस की मौजूदा हुकूमत का एक ही नज़रिया है और एक ही तरीक़ी हुकूमत है, वो है लड़ाओ और हुकूमत करो। ख़ुसूसन नॉर्थ और साउथ की वो रियासतें जहाँ इनका सिक्का नहीं चलता, जहाँ इनकी चरित्रबाजियाँ जो हैं वो काम नहीं कर सकती, जहाँ ये अपने नाजायज़ जो मुतालबात हैं पूरे नहीं करवा सकते, तो उसका बेहतरीन इलाज इन्होंने ये सोचा है कि इनको आपस में टकरा दो। भारतीय वज़ीर दाखिला अमित शाह की ये पॉलिसी है कि दो रियासतें आपस में लड़ें ताकि लोग उनसे बददिल हों, हुकूमतों से मायूस हों और वहाँ पे बीजेपी पेनिट्रेट करे। ये तरीक़े वारदात बंगाल की हुकूमत को तो समझ आ गया था। वहाँ ममता बनर्जी ने इनको इसका ठीक ठाक जवाब भी दिया है, लेकिन ये पॉलिसी हर जगह कामयाब ही अभी तक जा रही है। ताज़ा तरीन वारदात मिज़ोरम और असम के साथ हुई है। असम के वज़ीर आला हिमंता बिस्वा सरमा ने कल एक बयान में कहा कि अमित शाह की पॉलिसियों की वजह से, यानी दिल्ली सरकार की पॉलिसियों की वजह से इस वक्त सिविल वार हम पर मुसल्लत कर दी गई है। मिज़ोरम की पुलिस ने हमला करके हमारे 10 पुलिस कर्मचारी मार दिए हैं, दर्जनों की तादाद में ज़ख्मी हैं। उन्होंने कहा है कि मिज़ोरम के साथ मिलने वाली 164.6 164.6 किलोमीटर सरहद पर वो 4000 पुलिस कमांडो तैनात कर रहे हैं ताकि मिज़ोरम की जो ज़्यादतियाँ हैं उन्हें रोका जा सके और उनकी पुलिस जो असम के अंदर घुसकर कार्रवाइयाँ करती है, लोगों को उठा के ले जाती है, इससे बचा जाए। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि मिज़ोरम को मुकम्मल अमित शाह की पुश्त पनाही हासिल है और वो हमारे मुतनाज़ा बॉर्डर काचार डिस्ट्रिक्ट में लीलापुर जो गांव है वहाँ पर घुसकर असम पुलिस पे हमलावर हुए हैं और उन्होंने कई 10 से ज़्यादा पुलिस वालों को मार दिया और दर्जनों इसमें ज़ख्मी भी हुए हैं। जबकि मिज़ोरम के होम मिनिस्टर लाल चंपालिया ने एक बयान में कहा है कि ये सारी ज़्यादती असम की तरफ से हुई है, क्योंकि असम की पुष्टपनाही भारत की दिल्ली सरकार करती है, अमित शाह करते हैं, और अब जो उन्होंने सेंट्रल रिज़र्व फोर्स भी भेजी है वो भी असम पुलिस के साथ मिलके हमारे ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रही है, जिसकी कतई इजाज़त नहीं दी जाएगी। नाज़रीन कराम, इस वक्त सूरत हाल ये है कि सेंट्रल रिज़र्व फोर्स के डीजी कुलदीप सिंह की ज़िंदगी जहन्नम बन के रह गई है कि वो दो मुतहारब क़ुव्वतों के दरमियान सवाए अपने जवानों को मरवाने की और क्या कर सकते हैं। आज तीसरा दिन है, दोनों में से कोई भी अपनी गलती मानने के लिए तैयार नहीं और मुसलसल एक दूसरे पे फायरिंग कर रहे हैं। दोनों तरफ के अवाम बहुत खौफज़दा हैं, लोग अपने घर छोड़ के बड़े शहरों की तरफ भाग रहे हैं और यहाँ पे मुसलसल मरकज़ी हुकूमत यानी दिल्ली सरकार का मातम किया जा रहा है। ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक अब भारतीय फ़ौज को इन दोनों रियासतों के पुलिस के दरमियान होने वाले फसाद को रोकने के लिए भेजा जा रहा है, जिसको कबूल करने से असम ने भी इनकार कर दिया है और मिज़ोरम ने भी इनकार कर दिया है।
جبکہ سینٹرل ریزرو فورس جو ہے وہ اس قابل ہی نہیں کہ ان دونوں کو الگ کر سکے۔ ناظرین کرام، میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ میزورام اور آسام دونوں میں بہت مضبوط علیحدگی پسند، آزادی پسند تحریکیں ایک عرصے سے چل رہی ہیں۔ ان تحریکوں کو دبانے کے لیے حکومت اس طرح کے متعدد اقدامات کرتی رہتی ہے اور انہیں اکثر آپس میں لڑا دیتی ہے، جس کا بہترین طریقہ انہوں نے یہ سوچا ہوا ہے کہ جو حکومت کے ساتھ مل جائے اس کو ہر طرح کی جائز ناجائز مراعات دیتے ہیں، اور جو حکومت کی بات نہ مانے اس کے ساتھ یہ سلوک کیا جاتا ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ ایک ملک جو دنیا کو امن کا درس دے رہا ہے، جو پوری دنیا میں پنگے بازی کرتا پھر رہا ہے، اس کے اپنے گھر کی حالت کیا ہے۔ آپ اندازہ کریں، وہ بھارتی سرکار جو افغانستان میں اشرف غنی حکومت کو بچانے کے لیے دن رات سازشوں میں مصروف ہے، اس کے اپنے ملک میں کیا صورتحال ہے؟ اس کے اپنے ملک میں دو ریاستیں آپس میں ٹکرا گئی ہیں اور پولیس کے جوان ایک دوسرے پہ مسلسل فائرنگ کر رہے ہیں۔ ناظرین کرام، پاکستانی آزاد کشمیر میں گزشتہ دنوں نیلم ویلی میں شاردا کے مقام پہ ہونے والے ایک چھوٹے سے واقعے کو بھارت نے جس طرح دنیا میں بڑھا چڑھا کر پیش کیا، یہ قدرتی طور پر اس کا رد عمل ہے۔ آج دنیا کو پتہ لگ گیا کہ اصل میں بھارتی حکومت نے جو یہ بھانمتی کا کنبہ جوڑا ہوا ہے، یہ اب بکھرنے لگا ہے، اور خصوصاً چین کی ان علاقوں میں آمد سے، چین کی ہمالیائی ریاستوں کے نزدیک آمد سے یہاں پہ علیحدگی پسند تحریکوں کو بہت مضبوطی مل رہی ہے، اور وہ بڑھ چڑھ کے ہندوستان کی ریزرو فورسز پہ حملے کرتے ہیں۔ ان سے لڑنے کے لیے بھارت کی فوج کی کئی یونٹوں نے جانے سے انکار کر دیا ہے، اور یہ سارا عذاب سینٹرل ریزرو فورس پہ پڑتا ہے، جس کو وہ بری طرح مارتے ہیں۔ آپ نے ان کی جوانوں کی روتے ہوئے، دھاڑے مار مار کر روتے ہوئے تصاویر بھی دیکھی ہوں گی۔ ابھی تک ایسی درجنوں تصویریں آپ کو میڈیا پہ مل جائیں گی۔ ناظرین کرام، پرسوں بھارتی صدر نے مقبوضہ کشمیر کا دورہ کیا تھا۔ اس دورے کے بعد مقبوضہ کشمیر میں اگلے ہی روز 3 اور نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا ہے، صرف اس لیے کہ ان کی آمد کا مقبوضہ کشمیر نے مکمل بائیکاٹ کیا تھا۔ حریت کانفرنس کی طرف سے سید علی گیلانی نے کہا تھا کہ ہمارا اور انڈیا کا رشتہ کیا ہے، وہ قابض ہیں، ہم مقبوضہ ہیں۔ جو قابض ہوتا ہے اس کی مقبوضہ جو لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ کیا صلح ہو سکتی ہے، کیا مذاکرات ہو سکتے ہیں؟ مذاکرات ہمیشہ برابری کی سطح پر ہوتے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ بھارت دوسرے ممالک میں پنگے بازی کرنے کے بجائے، پاکستان میں دہشت گردی کو فروغ دینے کے بجائے، افغانستان کی حکومت کو ڈی اسٹیبل کرنے کے بجائے اپنے ملک کی فکر کرے، جہاں اس وقت 14 سے زیادہ مضبوط علیحدگی پسند اور آزادی پسند تحریکیں موجود ہیں۔ اگر ایک بھی ریاست الگ ہو گئی تو سمجھیے کہ انڈیا ٹکڑوں میں بٹ جائے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ناظرین کرام، درخواست ہے قرآن اور نماز کو ترجمے کے ساتھ جانیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک دیں اور سچ کے سفر میں ہمارا ساتھ دیں۔ آپ کا شکریہ۔